खुदावन यीशु मसीह के नाम की सताइश हो। खुदावन भला है। एक बात मैं जरूर कहूंगा सच्चाई से कि मैंने खुदा की गहरी हजूरी को यहाँ पे महसूस किया है। कल हम एक बड़े क्रूसेड में गए थे, बड़ी इबादत में गए थे, बहुत दुनिया थी वहाँ, लेकिन वहाँ पर ऐसी खुदा की हजूरी का एहसास नहीं था जो यहाँ पे मुझे हुआ। मैं खुदा का शुक्र करता हूँ, खुदा आपसे प्यार करता है, खुदा प्यार करता है, इसलिए खुदा ने अपनी कुदरत को जाहिर किया। वहां पर कितने लोग थे, कितने, यहाँ थोड़े से लोग हैं, लेकिन खुदा की कुदरत यहाँ पे है। हम देखेंगे पैदाइश की किताब उसका 47वां बाब और उसकी 7वीं 8वीं 9वीं आयत। पैदाइश की किताब उसका 47वां बाब उसकी 7वीं 8वीं 9वीं आयत। यहाँ पर यूं लिखा है, और यूसुफ अपने बाप याकूब को अंदर लाया और उसे फराउन के सामने हाजिर किया, और याकूब ने फराउन को दुआ दी, और फराउन ने याकूब से पूछा कि तेरी उम्र कितने साल की है। याकूब ने फराउन से कहा कि मेरी मुसाफरत के बरस 130 हैं, मेरी जिंदगी के अयाम थोड़े और दुख से भरे हैं, और अभी ये उतने हुए भी नहीं जितने मेरे बाप दादा की जिंदगी के अयाम थे और उनके दौरे मुसाफरत में हुए। आमीन। जब यूसुफ अपने बाप याकूब को अंदर लाया फराउन के सामने, यूसुफ मिस्र में गया था, आप सब जानते हैं, और मिस्र का वो दूसरे दर्जे का बादशाह बन गया था। फराउन ने सब कुछ उसके हाथ में दे दिया था। तो जब अपने बाप याकूब को अंदर लेकर गया तो बादशाह ने पूछा कि तेरी उम्र कितनी है। उसने कहा कि मेरी जिंदगी का अयाम थोड़े और दुखों से भरे हैं। मैं आज आपको ये बताना चाहता हूं कि हमारी जिंदगी के जो अयाम है वो थोड़े हैं और दुखों से भरे हुए हैं। उसने कहा कि मेरी जिंदगी के अयाम थोड़े और दुख से भरे हुए रहे हैं। मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि हम सब इस जमीन पर परदेसी और मुसाफिर हैं। हम यहाँ पर हमेशा तक नहीं रहेंगे, और इस बात के लिए दुखी भी होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आदम से लेके आज तकरीबन 6000 साल से ज्यादा हो गए हैं। आदम से लेके अब तक हर शख्स जो है वो इस जमीन पर आता है और फिर उसको वापस जाना होता है। लेकिन हम क्यों नहीं घबराते, हमारी खातिर क्यों जमा है? एक चीज जो हमारे लिए बेहतरीन हो गई है कि हम यीशु में होते हुए मरते नहीं है, बल्कि सो जाते हैं, ट्रांसफर हो जाते हैं। इसलिए हमें मौत से डरने की कोई जरूरत नहीं है। मौत खतरनाक नहीं है मसीहों के लिए। मौत का मतलब है ट्रांसफर हो जाना, यानी कि जब हमारी आंखें बंद होंगी तो जहां हमारी आंखें खुलेंगी आसमान में, मसीह की बादशाहत में, जहां पर यीशु ने हमारे जगह तैयार की है, वो जगह खूबसूरत है, वो जगह अच्छी है। वहां पर रोना नहीं है, वहां पर अफसोस नहीं है, वहां दुख नहीं है, वहां पर दाग धब्बे झुर्रियां बीमारियां नहीं है, वहां पर तसल्ली इत्मीनान है, और वहां पर धूप भी दुख नहीं पहुंचाती। यहाँ पर धूप तकलीफ देती है, वहां पर धूप, सूरज नहीं है, वहां पर यीशु मसीह के चेहरे की रोशनी है। हम इस जमीन पर परदेसी और मुसाफिर हैं, लेकिन इस जमीन पर जब हम आते हैं, हम दुखों से, लिखा मेरे अयाम थोड़े और दुख से भरे हुए हैं। हमारे अयाम जो हैं वो दुखों से भरे हैं। हमें, क्योंकि हम इंसान जो है बहुत नाजुक हैं। इंसान जो है बहुत नाजुक है। आप सुई चुबा कर देखें, आपको तकलीफ होगी। हम कितनी बड़ी बड़ी बातें करते हैं, लेकिन जरा सी चोट लग जाए, गिर जाए। कल परसों बैठे बैठे मेरे घुटने में दर्द शुरू होगी, कोई चोट भी लगी, कुछ भी नहीं हुआ, फिर मैंने इसको यीशु के नाम से झिड़का, क्योंकि इंसान कमजोर है। हम लोग कमजोर हैं, हम लोगों के अंदर कुछ भी नहीं है। हम हवा की मानिंद हैं, हम बादल की मानिंद हैं। यूं कहता है जैसे बादल फटकर गायब हो जाता है, वैसे ही वो जो कब्र में जाता है फिर वापस नहीं आता। लेकिन एक हमारे पास जो उम्मीद की बात है वो ये है कि बेशक हम दुख, इसलिए तो हम दुखी महसूस करते हैं अपने आप को। जरा सी गर्मी लगे तो हम चिल्लाते हैं, बिजली चल जाए हम चिल्लाते हैं, जरा सी ठंड ज्यादा हो जाए तब हम चिल्लाते हैं, ज्यादा रोटी खा लेते हो तब हमें तकलीफ होती है, कम खाएं तब हमें तकलीफ होती है ना। हम किसी हाल में सेटल नहीं रहते हैं, हम ओवर ईटिंग करते हैं तब भी तकलीफ होती है ना। सो हम लोगों का, हम वैसे इतने नाजुक मिजाज है कि हमें हर चीज भारी मालूम होती है मेरे अजीजों। लेकिन याद रखें, अगर अब आप में से कोई अपने आप को ये समझता है कि मैं बहुत दुखों में हूं, तो आप अपने से नीचे देखें और इससे भी बड़े बड़े दुखों वाले लोग होंगे। एक अमेरिकन लेडी से मेरी मुलाकात हुई, वो हमारे घर आई, खुदा की खादमा थी। तो बातें करते हुए मैंने उससे कहा मैडम हम तो तीसरे दर्जे के लोग हैं। तो उसने कहा तीसरे ग्रेड के क्यों? मैंने कहा एक ग्रेड वो लोग हैं जो अपनी डिफेंस की कोठियां उनकी, उनके बिजनेस हैं, करोड़पति लोग हैं, उनके पुजारों हैं, गाड़ियां हैं और ऐसे। फिर एक हैं थोड़े उससे कम, फिर हम हैं, हमारा घर है, हम जॉइंट फैमिली रहते हैं, हम मिलके सारे नौकरी करते हैं, हम गुजारा करते हैं। उसने कहा तो तू तो बहुत ऊपर के ग्रेड में है, तूने वो लोग नहीं देखे जो रावी किनारे कचरे पे सोते हैं? उसने कहा मैं देख के आई उन लोगों को। तो उसने कहा तू शुक्र कर खुदा का, तू कचरे पर नहीं सोता, तू बेड पर सोता है और तू 3 टाइम रोटी खाता है। और उसने कहा कि तू तीसरे ग्रेड पे नहीं है, बल्कि तेरे से नीचे भी 2-3 ग्रेड है। इसका मतलब तुझे खुदा ने बहुत अच्छी जगह पे रखा है। और मैंने खुदा का शुक्र अदा किया कि उसने इतनी स्टडी कर रखी थी
आज हम चिल्लाते हैं, दुखों से गुजरते हैं, जब क्यों मुझे मुसीबत आई, क्यों मुझे दुख से गुजरना पड़ता है। याद रखें, खुदा कलाम में लिखा है ज़बूर 90, मर्द खुदा मूसा ने ये ज़बूर लिखा, उसकी 30 आयत में लिखा है, तो इंसान को फिर खाक में मिला देता है और फरमाता है बनी आदम लौट आओ, क्योंकि तेरी नजर में 1000 बरस ऐसे हैं जैसे कल का दिन जो गुजर गया और जैसे रात का एक पहर। आपको पता खुदा मसीह पहाड़ पर जब थे तो उसको मूसा और एलिया दिखाई दिए थे। शागिर्दों ने कहा खुदा हम 3 डेरे बनाते हैं, एक मूसा के लिए, एक एलिया के लिए। तो मूसा तो मर गया था, तो मूसा उसको कैसे दिखाई दिया? इसका मतलब ईमानदार मरते नहीं है, ईमानदार जिंदा ही रहते हैं। उनकी ये बॉडी खत्म हो जाती है, ये वाली बॉडी, लेकिन जो अंदर का इंसान है वो जिंदा रहता है। मूसा इस बॉडी में नजर नहीं आया था, वो रूहानी आलम में नजर आया था, रूह में नजर आया था। मूसा फिजिकली उस मुल्क में नहीं गया था, लेकिन रूहानी तौर पर वो वहां उसी मुल्क में है। ऐसी बात नहीं है, क्योंकि उसने खुदा की थोड़ी सी नाफरमानी कर दी थी और खुदा ने उसको कहा था चट्टान से कहना तुझे पानी दे देगी, तो उसने जाकर लाठी मार दी। खुदा ने कहा तू उस मुल्क में नहीं जाएगा, ठीक है ना। तो मेरे अजीजों, यहाँ पर लिखा कि तू इंसान को फिर खाक में मिला देता है और फरमाता है बनी आदम लौट आओ, क्योंकि तेरी नजर में 1000 बरस ऐसे जैसे कल का दिन जो गुजर गया, जैसे रात का एक पहर। 1000 बरस ऐसे हैं जैसे कल का दिन। आप अंकल से अगर पूछें, अंकल की उम्र तकरीबन 60 साल से ज्यादा होगी, इस वक्त 70 के करीब होंगे, तो अगर अंकल से आप पूछें ऐसे कहेंगे यार पता नहीं लगा इतनी जल्दी मेरी उम्र गुजर गई है, इतने सालों में आ गया। मैं 46 साल का जवान आपके सामने खड़ा हूँ, मुझे पता नहीं चला कि मैं, अभी आपने पूछा कि समरून अच्छा ये आपका बेटा है, तो आपने हैरानगी से देखा कि इतनी जल्दी मेरा बेटा भी जवान हो गया। यानी वक्त जल्दी से गुजर जाता है और वक्त का पता नहीं चलता है। मेरे अजीजों, मैं आपको बताऊं, वक्त गुजर जाए, कुछ भी हो जाए, लेकिन जो यस्सु पर भरोसा करता है, जो यस्सु को अपना दिल दे चुका है, वो ना मरेगा, ना उसको कोई नुकसान होगा, ना वो उस दुनिया को छोड़ने से पछताएगा, ना वो रोएगा। अभी थोड़े दिन पहले अमेरिका में एक बहुत बड़ा खादम, उसकी डेथ हुई, तो पता कैसे डेथ हुई? उसने अपने बच्चों को बुला लिया, उसका नाम है टी.एल. ऑसबर्न, पूरी वर्ल्ड में उसकी खिदमत है। उसने कहा बच्चों मैं अब मेरा जाने का वक्त आ गया, मेरे पास आओ। वो तकरीबन 100 साल के करीब था, 90 से ऊपर था। तो उसने इंग्लिश में कहा फादर टेक मी होम। ये एक ईमानदार की बात है। उसको उसने किस तरीके से कहा कि ए बाप मुझे अपने घर ले चल, क्योंकि अबदी घर हमारा वो है। और उसने ये कह के अपनी जान दे दी, बस आंखें बंद हो गई। और उसके बच्चों ने क्या करा, 3-4 दिन के बाद उन्होंने एक बड़ी इबादत करवाई। उन्होंने ये नहीं कहा कि उसकी ये 30 या 40वां या 7 है, उन्होंने ये नहीं कहा। उन्होंने कहा आओ हमारे बाप की शुक्रगुजारी की दुआ में शरीक हो, क्योंकि वो अपने बाप के घर में पहुंच गया। क्या ये खुशी की बात नहीं है कि वो वहां चला गया, अब जहां नहीं मरेगा कभी भी। अब वो वहां चला गया जहां दुख नहीं होगा, अब वो उस घर में चला गया है जहां यस्सु और वो रूबरू होंगे। प्रेज़ द लॉर्ड। 90 ज़बूर में 9-10 में आगे लिखा, क्योंकि हमारी उम्र ख्याल की तरह जाती रहती है, हमारी उम्र की मियाद 70 बरस है या कुव्वत हो तो 80 बरस, तो भी उनकी रौनक महज मुशक्कत और गम है, क्योंकि वो जल्द जाती रहती है। और हम उड़ जाते हैं, हम फ्लाई कर जाते हैं। आप देखते हैं कि सुहेल भाई हमारे दरमियान चलते फिरते थे, बिल्कुल ठीक थे, लेकिन जब उनको खुदा ने बुलाया, आराम से खुदा ने उनको अपने पास बुलाया। बस इसी तरह होता है। इस बात से जो मौत लफ्ज है, मौत दूसरों के लिए मौत है, लेकिन हमारे लिए कोई खौफनाक बात नहीं है। हमारे लिए ट्रांसफर हो जाना है, मुंतकिल हो जाना। इंतकाल का मतलब होता है, कहते हैं ना, तुमने अपने घर का इंतकाल करा लिया, यानी अपना सारे जो कागजी कार्रवाई अपने नाम मुंतकिल कर लिए। कहते हैं ना फलाने का इंतकाल हो गया, इसका मतलब वो मुंतकिल हो गया। आप खातिर जमा रखें, अगर सुहेल साहब यीशु मसीह को जानते थे तो फिर हमें घबराने की जरूरत नहीं है। प्रेज़ द लॉर्ड। हर वो शख्स जो यीशु मसीह ने कहा जो कोई मुझ पर ईमान लाएगा, गो वो मर भी जाए तो भी जिंदा रहेगा, और जो जिंदा है वो ईमान लाता है वो तक कभी नहीं मरेगा, क्योंकि जो जिंदा होते हुए ईमान लिया है मौत को देखेगा नहीं तो ट्रांसफर हो जाएगा। दुनिया कहेगी कि वो मर गया, लेकिन मैं किसी ईमानदार को ये नहीं कहता हूं कि मर गया, मैं कहता हूं खुदा उनके पास चला गया। ठीक है ना, उम्मीद की बात ये है। और लिखा है अयूब नबी क्या फरमाते हैं, लिखा है अयूब 5वें बाब की 7वें में लिखा है, पर जैसे चिंगारियां ऊपर को उड़ती हैं वैसे इंसान दुख के लिए पैदा हुआ है, लेकिन मैं तो खुदा ही का तालिब रहूंगा और अपना मामला खुदा पर ही छोड़ूंगा। आप जब आग जलाते हैं तो चिंगारी नीचे को जाती है कि ऊपर को जाती है? शोला ऊपर को जाता है ना। तो अयूब कहता है जैसे चिंगारियां ऊपर को जाती हैं वैसे इंसान भी दुखों के लिए पैदा हुआ है, ये सोच ले। इसीलिए तो लिखा है वाज की किताब में, मरने का दिन पैदा होने के दिन से बेहतर है, और नेक नामी बेश बहा अतर से। एक कीमती अतर जो है वो बड़ा कीमत वाला होता है, लेकिन उसकी इतनी कीमत नहीं जितनी इस बात की कि तुम खुदा की नजर में नेक नाम हो, दुनिया तुम्हारे को कहे कि गवाही दे के ये लोग खुदा के लोग हैं, अच्छी गवाही कोई दे। और मरने का दिन पैदा होने के दिन से बेहतर है। बाइबल बताती है वाज की किताब में, भाई मरने का दिन क्यों बेहतर है? मरने का दिन इसलिए बेहतर है कि वो ट्रांसफर होकर अपने बाप के पास चला जाता है। इंडिया में खादम दीनाकरण
ابھی وہ عثمان پہ چلے گا, ان کا بیٹا خدمت کر رہا ہے کیبل نیٹ ورک پہ, کبھی کوئی ان کا پروگرام آتے ہیں. وہ کہتا ہے کہ میرے نا بیٹی کی ڈیتھ ہو گئی 16 سال کی عمر میں. وہ یہاں آئے تھے کوکڑ گرجے میں, ادھر کلام سنا گیا, وہ میں نے یہ گواہی اس سے سنی تھی. اس نے کہا جب میری بیٹی کی ڈیتھ ہوئی 16 سال, آپ سمجھ سکتے ہیں اولاد کیا چیز ہے. اس نے کہا میں بہت دکھی ہوا, یہاں تک کہ میں خدا کی محبت پہ بھی شک کرنے لگ گیا, اور میں نے کتنے 6 مہینے کلام نہیں سنایا, اور میں روتا تھا شب و روز آنسو بہاتا تھا. تو ایک روز خداوند یسوع مسیح کہتا مجھے آسمان پر لے گئے, اور انہوں نے کہا دیناکرن وہ دیکھو تیری بیٹی. کہتا جب میں نے دیکھا تو وہ وائٹ پوشاک پہنے ہوئے فرشتوں کے ساتھ پرستش کر رہی, جھوم رہی, خوش. اس نے کہا دیکھ بیٹا, یہ بیٹی تیری بیٹی نہیں, یہ میری بیٹی تھی. میں اس کو اپنے پاس لے آؤں تو کیا میں نے برائی کی ہے؟ اس دنیا کی بدکار دنیا سے نکال کے, اس ابلیس کی ساری جو وہاں پر فضا ہے اس سے نکال کے میں اپنی حضوری میں لے آؤں. اس نے کہا ہاں خداوند. اس نے کہا پھر اب تو میرا کلام سنائے گا کہ نہیں سنائے گا؟ اس نے خداوند ضرور سناؤں گا. اور پھر اس کے بعد اس نے کلام سنانا شروع کیا, اور آج تک وہ کلام سناتا ہوا آسمان پہ گیا. میرے عزیزو, خدا کے سارے فیصلے راست ہیں. ہم کئی بار بڑے ہوتے سوچتے ہیں کہ کیوں, دیکھیں لکھا ہے خدا میں دکھوں سے کیوں گزارتا ہے. سوال آتا ہے کہ بھئی اچھا خدا جب سب کچھ کر سکتا تو میں دکھوں سے کیوں گزارتا ہے, اچھی والی سڑک سے کیوں نہیں لے جاتا. لکھا ہے 119 میں زبور کی جو ہم گا رہے تھے 67 آیت میں لکھا ہے میں مصیبت اٹھانے سے پہلے گمراہ تھا پر اب تیرے کلام کو مانتا ہوں. داؤد کہتا ہے میں جب تک مصیبت نہیں نہ آئی میں تیری کاموں کو بھی نہیں سمجھا. بنی اسرائیل پر جب تک مصیبت نہیں آئی, بنی اسرائیل خدا کے معجزات کو نہیں سمجھے. جب ان کو روٹی کی بھوک لگی, آسمان سے روٹی ان کے لیے آئی. جب ان کے مصیبت پیش آئی, خدا نے سمندر کو 2 چیز دیا. ابھی 2 ہفتے پہلے ہم کراچی میں تھے, یقین جانے میں وہاں حیران ہو گیا سمندر کو دیکھ کے. میں نے کہا یار جہاں تک نظر جا رہی سمندر ہے, وہاں پر ہم نے بپتسمے دیے لوگوں کو. تو میں نے کہا خداوند نے اس کو 2 حصوں میں کر دیا تھا تاکہ میرے لوگ نکل جائیں آرام سے. اتنا زبردست خدا ہے. اگر بنی اسرائیل غلامی میں نہ جاتے, اگر بنی اسرائیل دکھوں میں نہ جاتے, اگر بنی اسرائیل کو بھوک نہ لگتی, اگر بنی اسرائیل کو وہ دھوپ نہ ستاتی, وہ مصیبتیں, وہ سانپ, وہ ساری مصیبتیں نہ آتی, تو کیسے پتا چلتا کہ خدا زوراور ہے. جب سانپ کاٹتے تھے خدا پیتل کا سانپ بنانے کو کہتا تھا, وہ ان کی نجات کا باعث بنتا تھا, ان کی رہائی کا باعث بنتا تھا. جب ان کو پیاس لگتی تھی خدا چٹان سے, جس چٹان سے آگ جلاتے, پرانے زمانے پتھر رگڑ کے آگ جلاتے تھے, چکمک کے پتھر کو, چکماک سے وہ پانی پلا دیا اس نے ان کو. جب بھوک لگی تو آسمان سے روٹی پھینک دی. کیا کسی قوم کا ایسا خدا کرتا رہا؟ کبھی نہیں کیا. لیکن یہ انہوں نے کب سیکھا؟ جب دکھ آئے. ہم سے لوگ اکثر کہتے ہیں بھائی یہ تو سارا کچھ ٹھیک ہے, خدا اچھا بھی, خدا یہ بھی نہیں کرتا کہ پیدا ہونے سے مرنے تک چھری پھیرتا رہے گلے پہ, لیکن وہ تھوڑے تھوڑی ہماری تربیت کے لیے. داؤد کہتا اچھا ہوا. داؤد یہ نہیں کہتا کہ بڑا برا, کہتا ہے اچھا ہوا. 119 زبور کی 71 میں کہتا ہے اچھا ہوا کہ میں نے مصیبت اٹھائی تاکہ تیرے آئین سیکھ سکوں. اکثر اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ہم لوگ بھول جاتے ہیں, ہم اس دنیا میں آ کے ہمیں کبھی ٹائم ہی نہیں ملتا خدا سے بات کرنے کا. جس نے اپنا دیکھا لکھا خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی, جو 3 باب کی 16 ہے, کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا دے دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے. میں کسی کو اپنا بیٹا نہیں دے سکتا, میں کسی کو 1 منٹ کے لیے اپنے بیٹے کو آنکھ سے نہیں اوجھل ہونے دے سکتا. میں اس کا خیال کر رکھتا ہوں کیونکہ میرا بیٹا ہے وہ, لیکن خدا نے اپنا بیٹا دے دیا. جس نے اپنا بیٹا ہی دے دیا, کیا وہ اور چیز ہم سے دریغ کرے گا؟ اچھا اس نے اپنا بیٹا دیا اور اس کو بے دردی سے قربان ہونے دیا, اس کو کوڑے پڑنے دیے, اس کے ہاتھوں پاؤں میں کیل ٹھوکے جانے دیے, سر پہ کانٹوں کا تاج رکھ دیا, اور پوری بین انسان کا گناہ اس پر لاد دیا ہماری نجات کے لیے. لیکن ہم اس کو کیا دے رہے ہیں آج؟ ہم تو کچھ بھی نہیں دے رہے. ہم تو, ہمارے پاس تو ٹائم نہیں ہے. ہم کئی بار دیکھیں 6 مہینے سال دعا ہی نہیں کرتے. کبھی کو کرسمس آئے تو تیار شر ہو کے چرچ چلے جاتے ہیں, لیکن وہ بھی ایک کرسمس کی ایک عید کے چکر میں ہوتے ہیں, تیار شر ہو چلے جاتے ہیں, موج مستی میں واپس آتے ہیں, لیکن دل سے کبھی اس بات کا شکر نہیں کیا خداوند تو آسمان اور زمین کا مالک, تو سب کچھ چھوڑ کر چرنی میں پیدا ہوا, کھرلی میں جہاں جانور چارہ کھاتے تھے. میرے عزیزو سوچنے کی بات, آج دنیا کی بڑی پریشانی کی وجہ یہ خداوند سے دوری. اس نے کہا میرے پاس آؤ میں تمہیں آرام دوں گا. اے بوجھ کے تھکے ہوئے لوگوں, محنت اٹھانے والے, میرے پاس آؤ میں تم کو آرام دوں گا. میرا جوا ملائم ہے, میرا بوجھ ہلکا ہے. لیکن ہم اس کے پاس آنا نہیں چاہتے. یسوع مسیح نے کہا تم کتابوں میں ڈھونڈتے ہو, لیکن یہ کتاب میری گواہی دیتی ہے, لیکن تم زندگی پانے کے لیے میرے پاس آنا نہیں چاہتے. ہم یہ مانتے ہیں, ہم یہ کہتے ہیں کہ ہاں جی ہاں خدا بہت بڑا خدا ہے, خدا تے بہت بڑا, خدا سب کچھ کر سکتا ہے یہ وہ, لیکن اپنا آپ اس کو نہیں دیتے. میں اکثر میں نے سادھو سندر سنگھ کے بارے میں اکثر ایک کہانی سنی, اس کی سچی گواہی, اس کے بعد میں اس کو کلوز کروں گا. اس نے کہا ایک دن مجھے اٹھا کر لوگوں نے کنویں میں پھینک دیا, اس لیے کہ میں انجیل سناتا تھا. اس کو کنویں میں جب پھینکا
وہ جس کو ہم ہلاک کرنا چاہتے تھے سزائے موت دیتے تھے تو کنویں پھینک دیتے تھے, بس اوپر پتھر رکھ دیتے, آپ کے اندر بھوکا تڑپ تڑپ کے مر جاتا ہوں. وہ جب اس کنویں کے اندر گیا تو کہتا کہ مجھے اندھیرے سے بھی کچھ پریشانی نہیں تھی, مجھے بھوک سے بھی کوئی پریشانی تھی, مجھے پریشانی یہ تھی کہ جو مجھ سے پہلے لوگ پھینکے تھے ان کے جسم کی سڑنے کی جو بدبو تھی وہ ناقابل برداشت. اس نے کہا, میں نے کہا خداوند, اے میرے خدا تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا؟ کہتا جب میں خدا کے آگے گڑگڑا کر دعا کر رہا تھا, کہتا خدا کا فرشتہ آیا, اس نے مجھے نکالا, کہہ رہا میری باڈی کو اس نے وہیں رہنے دیا, میری روح کو نکالا اندر سے اور آسمان پہ لے کر گیا, اور یسوع مسیح کے سامنے اس نے مجھے حاضر کیا. یسوع نے کہا, آ بیٹا سادھو سندر سنگھ, سندر بیٹے. اس نے کہا, یسوع تو نے مجھے یہاں کیوں بلایا؟ اس نے کہا, میں تجھے دکھانا چاہتا ہوں کچھ. اس نے خداوند نے اس کو وہ جگہیں دکھائیں, وہ گھر دکھائے جو ہمارے لیے تیار کیے, جس کے بارے میں لکھا کہ میں باپ کے پاس جاتا ہوں تمہارے لیے جگہ تیار کر سکوں, میرے باپ کے گھر میں بہت سے مکان ہیں. کہتا سادھو بہت سے گھر دکھائے, کچھ مکمل تھے کچھ انکمپلیٹ تھے. میں نے پوچھا, سر یہ جو کچھ دیواریں کم بنی ہوئی کچھ زیادہ؟ اس نے کہا, جی جب ایماندار توبہ کرتا ہے تو ہم اس کا گھر بنانا شروع کر دیتے ہیں, جب تک وہ میرے ساتھ چلتا رہتا ہے اور جب اس کی زمینی زندگی پوری ہوتی ہے وہ آتا ہے, ہم اس کو گھر میں رکھتے ہیں, اس کو ویلکم کرتے ہیں. اس نے کہا, جن کے گھر رک گئے یہ وہ لوگ ہیں جن توبہ کی چلے لیکن واپس چلے گئے اپنی گناہ کی زندگی میں. اور کہتا ہے وہاں سے نکلنے وقت خدا نے کہا, یسوع نے کہا, اب تجھے میں وہ جگہ دکھاؤں گا جہاں پر گناہگار لوگوں کو رکھا جاتا ہے, آگ اور گندک کی جھیل. کہتا جب میں وہاں گیا تو لوگ چیخ رہے تھے, چلا رہے تھے, اور ایک شخص جو تھا وہ زارو قطار رونے لگا. اس نے کہا, یسوع مجھ پر رحم کر, مجھے معاف کر دے, مجھے معاف کر دے, مجھے بچا لے. کہتا یسوع مسیح اس کے پاس بیٹھ گیا. اس نے کہا, بیٹے یاد کر کہ جب تو دنیا میں تھا میں روز تیرے دل کے دروازے پر دستک دیتا تھا کہ میری طرف آ جا, لیکن تیرے پاس ٹائم نہیں تھا. جب اب تو مجھے قبول کرے بغیر مر گیا, اگر تو مجھے قبول کر کے مرتا, مجھے اپنا بادشاہ مان لیتا, تو میں اپنے باپ کو اپنے ہاتھوں پاؤں کا کیل دکھاتا کہ میں نے اس کے لیے قربانی دی اور تو میری قربانی کی وجہ سے بخشا جاتا. کیونکہ ہم یسوع کی قربانی سے بخشے جاتے ہیں, ہم اپنے نیک کردار سے نہیں بچتے. اور اس نے کہا, اب میں تیرے لیے کچھ نہیں کر سکتا. اور سادھو سندر سنگھ لکھتے ہیں, واپس جب وہ آیا زمین پہ اس نے فوری طور پر لٹریچر چھاپا, یہ بات اس نے لکھی. اس نے کہا, بھائیو توبہ کرو, کیونکہ اوپر بڑا دکھ ہے, اوپر مصیبت ہے. اگر ہم توبہ نہیں کریں گے وہاں رونا اور دانتوں کا پیسنا ہے, اور اگر یسوع کو جیتے جی قبول نہ کیا تو ہم یسوع ہمارے لیے کچھ نہیں کر سکتا. کیونکہ یہ ہمیں یہاں پر فیصلہ کرنا, ہم نے اپنا فیوچر آج سنوارنا ہے. آج میں آپ کے سامنے ایک تھاٹ چھوڑ کر جا رہا ہوں, ڈرا کر نہیں جا رہا ہوں, نا امیدی کی بات نہیں کر رہا ہوں. ہم سب ایک دن مر جائیں گے, آپ کو پتا ہم سب زمین سے چلے جائیں گے نا. یہ زبور 90 میں لکھا ہوا ہے, ایسا کون سا آدمی ہے جو 89 میں, ایسا کون سا آدمی جو جیتا ہی رہے گا اور موت کو نہ دیکھے گا. ہم سب یہاں پر مسافر ہیں, پردیسی ہیں, تھوڑے دن بعد چلے جائیں گے ہم, ہمارا ٹھکانہ پکا نہیں ہے. 70 ورے بھی 80 ورے بھی آخر میں پھر بھی سنا. لیکن جب ہم جائیں گے تو کہاں جائیں گے, یہ میں آپ کے لیے تھاٹ چھوڑ کے جانا چاہتا ہوں. اور میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں, اگر تو آج یسوع کو پہن لیں, ہم اپنے گناہوں سے توبہ کر رہے ہیں, تو پھر ہم اس بادشاہ میں جائیں گے جو اس نے تیار کی, جہاں ڈاکو کو بھی لے گیا. وہ اس نے کہا, آج تو میرے ساتھ فردوس میں ہوگا. اور اگر ہم اس کو نہیں قبول کرتے, اگر آج ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے تو کل پھر اس کے پاس بھی ٹائم نہیں ہوگا. آج فیصلے کا دن ہے, آج نجات کا دن ہے, سوچنے کا دن ہے. آج ہمیں فکر مند ہونے کی ضرورت ہے اس بات کے لیے کہ جب ہمارا پیریڈ پورا ہو تو ہم کہاں جائیں گے. یہ فیصلہ